बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंजीर खाओ, जोड़ों का दर्द गायब हो जाएगा। रोटियों के डब्बे में लौंग रख देने से रोटी नरम हो जाएगी। जल्दी सोना और जल्दी उठ जाने से बुढ़ापा देर से आता है। तवील जिंदगी और जवान नजर आते हैं। तंग जीन्स का इस्तेमाल ना करो, चहलकदमी ज़रूर किया करो। अदरक वाली चाय ज़रूर पिएं। आयरन की कमी को बढ़ाने के लिए गोभी और पालक का इस्तेमाल किया करें। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेज़ाब इस कदर तेज़ होता है कि वो स्टील को भी गला सकता है। रोज़ाना इलायची वाला दूध पीने से आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। पुरानी कब्ज़ भी दूर हो जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब भी कोई इंसान सदका करता है तो वो 70 शैतानों के जबरे तोड़ता है। रोज़ाना कच्ची अदरक खाने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान दिखाई देता है। दायमी कब्ज़ वाले मरीज जब भी अमरूद को देखें तो देखते चूम लें। सब अद्वियात छोड़कर सिर्फ अमरूद खाना शुरू कर दें। दायमी कब्ज़ से निजात मिल जाएगी। 3 चीज़ें बाई को बाई का दुश्मन बना देती हैं: जन, जर, जुबान और ज़मीन। अमरूद पर थोड़ी सी अजवाइन लगाकर खाओ। सर घूमना, आंखों के आगे अंधेरा आना वगैरह भी ठीक हो जाएंगे। एक कहावत है कि आप जब चाहो दूर जा सकते हो, मगर आप जब चाहो वापस नहीं आ सकते। लीमू के छिलके ज़ाया ना करें, जमा करें, वॉशिंग मशीन में डाल दें और मशीन को चला दें। सारी जमी हुई मैल निकल जाएगी। शादी की बंदिश को जड़ से ख़त्म करना है तो रोज़ाना 100 मरतबा या लतीफ़ व अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें। इंशाअल्लाह बंदिश टूट जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद बालों को उखेड़ने से मना फरमाया है कि वो मोमिन का नूर हैं। हम जितने खुश रहेंगे हमको उतनी ही नींद की कम ज़रूरत पेश आएगी। अगर आप अपना मकसद वक़्त से पहले दूसरों को बता दें तो आपकी मोटिवेशन कम हो जाएगी और आपकी कामयाबी के चांस कम हो जाएंगे। सफ़र करने से दिल के दौरे और डिप्रेशन का ख़तरा कम होता है। ख्वाब में बालों में कंघी करना, खुशी मिले, नफ़ा हासिल हो, हाथों में पिलाहट नज़र आए तो ये जिस्म में आयरन की कमी को वाज़े करता है। ऐसे में केले ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर दांत टेढ़े हो गए हैं तो दांतों पर रोज़ाना मिसवाक किया करें, दांत सीधे हो जाएंगे। सोने से कबल नीम गर्म पानी पी लेना गुर्दों को साफ कर देता है। माल्टा खाने से इंसान जिस्मानी बीमारियों से महफूज रहता है। दूध में छोटी मक्खी का शहद डालकर पीने से चेहरे की शादाबी तकरीबन 80 साल तक बरकरार रहेगी। जानबूझकर चींटियों और ज़मीन पर रेंगने वाले जानवरों पर पांव रखने से रिस्क तंग हो जाता है। किबला शरीफ की तरफ मुंह करके थूकने से रिस्क की तंगी हो जाती है। सर के नीचे हाथ रखकर सोने से नींद जल्दी आ जाती है। सब्ज रंग गौर से देखने से आपकी नज़र तेज हो जाएगी। सफ़ेद रंग के कपड़े पहना करो, क्योंकि सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से
شخصیت میں نکھار آ جاتا ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے رنگ سانولا ہو جاتا ہے، کرکٹ کھیلنے سے قد بڑھ جاتا ہے، اور ناظرین پاپ کارن صحت مند ترین چیز ہے۔ یہ ہڈیوں اور دانتوں کے لیے بہترین ہے۔ ناخن پر لیموں کے چھلکے رگڑ دو، ناخن مضبوط ہو جائیں گے۔ دن میں 5 مرتبہ آہستہ اور گہری سانس لینے کی کوشش ضرور کریں، اس سے دماغ پرسکون ہو جاتا ہے۔ جس گھر میں سانپ بچے پیدا کر دیں وہاں مصیبتیں زیادہ آتی ہیں۔ صبح کو جلدی جلدی چلنے سے دل کی بیماریاں قریب نہیں آتیں۔ بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہے تو ایک چٹانک بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا گڑ کھا جائیں۔ 2 ہفتے لگاتار ایسا کریں، پیشاب کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بوڑھے لوگ زیادہ دن تک استعمال کریں۔ جس عورت کی عمر 35 سال ہو اس کو چاہیے کہ وہ مالٹے کا رس اور چقندر زیادہ سے زیادہ کھا لے۔ ٹانگوں پر تیل لگانے سے بدن کی خشکی دور ہو جائے گی۔ جن لوگوں کو ہمیشہ بلغم کی شکایت رہتی ہے وہ بینگن کی سبزی پکا کر کھائیں۔ روزانہ 4 کھجوریں کھا کر کمزوری سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر اپنا وزن بڑھانا ہے تو کم از کم 5 کیلے کھائیں، اوپر سے نیم گرم دودھ پی جائیں۔ یاد رکھیں ملک شیک نہیں بنانا۔ کمزور ہاضمے والے افراد کیلا کھانے سے گریز کریں۔ دوپہر کے وقت 1 گھنٹے کی نیند دماغی امراض سے تحفظ دیتی ہے۔ شادی میں کیسی بھی رکاوٹ ہو، نماز عشاء کے بعد اول و آخر 11 بار درود شریف اور 1 مرتبہ سورہ مریم کی تلاوت کرو۔ مقصد پورا ہونے تک یہ عمل ضرور کرو۔ قیامت کی چند ہولناک نشانیاں: عورت لباس پہن کر بھی ننگی نظر آئے گی، زنا آسان ہوگا اور نکاح مشکل ہو جائے گا، بیوی اپنے شوہر کی نافرمانی کرنے لگے گی، عورتیں اپنے بال چھوٹے رکھیں گی، لوگ روزہ رکھ کر پھر توڑ دیں گے، مرد حضرات عورتوں والا فیشن اپنائیں گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پتا اس وقت پریشان ہوتا ہے جب آپ 10 بجے تک نہیں سوتے اور سورج طلوع ہونے سے پہلے جاگتے نہیں؟ کچا لہسن یا کچا پیاز کھانے سے منہ میں بدبو آنے لگتی ہے۔ ادرک کا ٹکڑا چبا کر کھانے سے انشاءاللہ بدبو ختم ہو جائے گی۔ زیادہ تیز گرم چائے پینے سے گلے کے کینسر کا خدشہ تیزی سے لاحق ہوتا ہے۔ پانی میں کے گلاب ملا کر چہرہ دھو لیا کرو، چہرہ ہمیشہ جوانوں جیسا دکھائی دے گا۔ 80% دنیا کی آبادی ایسی ہے جنہوں نے کبھی جہاز پر سفر ہی نہیں کیا۔ معدے کو زندگی بھر تندرست رکھنا ہے تو کھانے کے بعد گڑ کھا لیا کرو۔ جو پھولوں کو زیادہ سونگھتا ہے اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ جن کے پاؤں میں زخم ہو جاتے ہیں وہ روزانہ پھول گوبھی کو کچا استعمال کر لیں، انشاءاللہ زخم ٹھیک ہو جائیں گے۔ پودینے کا قہوہ بلغم کو ختم کرتا ہے، متلی اور قے کو روکتا ہے۔ روزانہ 7 دانے کشمش کے رات کو پانی میں بھگو دیں اور نہار منہ کھا جائیں، اوپر سے دودھ پی جائیں۔ یہ ایسا انرجی ڈرنک ہے جو ہفتے میں گھوڑوں جیسی طاقت دیتا ہے اور قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو جوتا ایڑی والا مت پہنے،
बल्कि छोटा जूता पहने, सोने के लिए बारीक तकिया रखें, सुबह सवेरे उठकर अपने हाथों को पांव तक झुककर ले जाएं और इस हालत में 5 मिनट तक रहें। बांझ औरत को बकरी का गोश्त खिलाने से हमल बहुत जल्द ठहर जाएगा। खड़े होकर पेशाब करने से दिमाग की कमजोरी हो जाती है। मिट्टी के बर्तन में खाना खाओ, हमेशा जवान रहोगे। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। शुक्रिया।